अस्सलाम वालेकुम। ये है प्रोग्राम ओपीडी और मैं हूँ आपकी होस्ट नौशीन शहजाद। आज हमने साइकोलॉजी का जो टॉपिक रखा है ताकि आपको उसके बारे में इन्फॉर्म कर सकें, उस टॉपिक का नाम है बच्चों को पालने के मुख्तलिफ़ तरीके या पेरेंटिंग स्टाइल्स। देखिए, पेरेंटिंग स्टाइल्स जो हैं ये पूरी दुनिया में लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बच्चों को पालते हैं, मगर हम यहाँ पर एक सवाल रेज़ कर रहे हैं और वो सवाल ये है कि आखिर बच्चों को पालना ऐसा इम्पॉर्टेंट काम क्यों है और इसके मकासद क्या हैं। अब हम देखते हैं कि इंसान जो है वो बच्चों को जो पालता है तो उसके क्या मकासद हैं। 3 गोल्स हैं, डेफिनेट गोल्स हैं जिनकी बेसिस पे पूरी दुनिया में बच्चों को पाला जाता है। सबसे बड़ा गोल ये है कि आप इस बात का ख़याल रखते हैं कि बच्चे की हिफाजत और उसकी सेफ्टी जो है वो बिल्कुल सामने रहे। हमारा मकसद ये होता है कि बच्चा बाहिफाजत और अमराज से बच के बड़ा हो जाए। ये पहला गोल होता है हर माँ बाप के बच्चा पालने का, कि बच्चा हिफाजत से भी पले और महफूज तरीके से भी पले, यानी उसको कोई चोट न लगे। दूसरा गोल क्या है? बच्चों को पालते हुए दूसरा गोल जो हमारे मकसद होता है, जो गोल होता है, वो ये होता है कि हम बच्चे को एक ऐसा रिस्पॉन्सिबल एडल्ट बनाएं जो अपने लिए भी बेहतर हो और मुआशरे के लिए भी बेहतर हो। तीसरा गोल क्या होता है? तीसरा गोल बच्चे पालने में ये होता है कि बच्चा अपनी कल्चरल आइडेंटिटी को लेकर बड़ा हो। तो आप देखिए कि इन 3 मकासद की वजह से, इन 3 गोल्स को सामने रख के बच्चों को पाला जाता है। मैं आपसे एक ज़िक्र करती हूँ कि हमारे साथ सानिया मुख्तार हैं जिन्होंने हमें ईमेल किया और ईमेल करके उन्होंने हमसे एक सवाल पूछा है और उनका सवाल जो है वो ये है कि जी बिल्कुल हमारे टॉपिक से मिलता जुलता है। उनका सवाल ये है कि मेरा बेटा 5 साल का है और वो बहुत शाय है और वो किसी गेस्ट से नहीं मिलता। पहली चीज़ तो हम ये देखते हैं कि जब आपका बच्चा पहली मर्तबा शायनेस शो कर रहा था जब गेस्ट आए थे, तो कहीं ऐसा तो नहीं था कि किसी गेस्ट ने उसको कोई चुभता हुआ जुमला कह दिया हो। मसलन बाज़ दफ़ा हमारे यहाँ मेहमानों की आदत है कि छोटा सा बच्चा अपनी खुशी से उनसे मिलने आया है, अपना नन्ना सा प्यारा सा हाथ उनके आगे कर रहा है सलाम करने के लिए, और गेस्ट ने बजाय वालेकुम अस्सलाम कहने के या जीते रहो कह रहे, अरे तुम्हारे नाखून कितने गंदे हैं, तुमने आज कपड़े नहीं बदले, देखो तुम नाक साफ करके नहीं आए। बच्चे के जहन में बाज़ मर्तबा जब वो पहली मर्तबा किसी सिचुएशन में जाता है तो वो सिचुएशन जो है वो बिल्कुल समझिए कि एक पत्थर की तरह एचिंग हो जाती है और वो ये सोचता है कि ये एक शख्स जिसने मुझे शर्मिंदा कर दिया, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं नेक्स्ट टाइम भी गेस्ट के पास जाऊंगा तो वो कुछ और जुमला बोल देंगे। तो बच्चा उस कैफियत से बचने के लिए मेहमानों के पास जाना ही छोड़ देता है। जब नेक्स्ट टाइम आपके गेस्ट्स आएँ तो आपने चूँकि बच्चे में से शाइनेस ख़त्म करनी है तो गेस्ट्स को इन्वॉल्व कीजिए, उनको बताइए बच्चे की मौजूदगी में नहीं, उसकी गैर मौजूदगी में, कि हमारा बेटा अभी आपसे मिलने आएगा और आप उसके जो प्यारा सा उसने रेड कलर का जंपर पहना हुआ है उसकी तारीफ़ कीजिएगा ज़रूर, उसने नया लिया है और वो बड़ा खुश होता है उसको देख के। और बच्चे को जब आप मिलवाने लाएं तो आप बच्चे को मत कहिए कि बेटा अंकल से हाथ मिलाओ, बेटा आंटी से हाथ मिलाओ, अंकल को सलाम करो, दादा को सलाम करो, चाचा को सलाम करो। ये वो जुमले हैं जो एज अ साइकोलॉजिस्ट मैं आपको बता रही हूँ बच्चों के लिए अच्छे नहीं हैं, क्योंकि हमारे यहाँ बड़ों को बच्चों को सलाम करना चाहिए और ये हमारी बहुत सी जो हमारे हमें अपना मज़हबी लिटरेचर मिलता है उसमें भी यही जो है कि ताकीद आती है कि बड़े बच्चों को सलाम करें। तो आप बच्चे को ले जा कर के चचा को कहिए, देखिए भाईजान ये हमारे बेटे से मिलिए और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, आज तो इन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे काम किए हैं। 2 तारीफ़ें कीजिए, बच्चे का हाथ पकड़ कर ले जाइए और उसको बच्चों के और उसको चचा के पास थोड़ी देर के लिए ले जाकर वापस ले आइए। मगर आपका जुमला डायरेक्टेड होना चाहिए चचा की तरफ कि भाईजान आप बेटे से मिलिए,
آپ ہمارے ننھے بیٹے سے ملیے جو آج بہت اچھا انہوں نے اپنی بلی کو کھانا دیا ہے، یا کوئی اور تعریف جس سے بچے کا دل خوش ہو جائے، اور پھر مختصر سے وقفے کے بعد اس کو واپس لے آئے۔ تو جب آپ آہستہ آہستہ ایسا کریں گے تو بچے کے بیچ میں ایک مضبوطی آئے گی، اور اس کو پتہ چلے گا کہ تمام مہمان اس کا مذاق نہیں اڑاتے۔ ایک مرتبہ وہ کانفیڈنٹ ہو جائے گا تو پھر جب مذاق اڑانے والے بھی مہمان آئیں گے تو وہ ان کا بھی جواب دے سکے گا۔ اس وقت ہمارے پاس ایک کالر ہے، تو ہم چلتے ہیں اپنی کال کی طرف۔ آپ نے یہ جو بات کی تھی کہ بچوں کی تصویریں وغیرہ لیں، ان کو موٹیویٹ کریں اس طرح جیسے صفائی کرنے کے جی، لیے، یہ میں نے کیا ہے اینڈ اٹ ورکس آلسو، ریئلی؟ مگر ان کی ہے بڑی شارٹ ٹرم میموری۔ ایک بار کر لیں وہ کر دیتے ہیں، دوسری بار پھر بھول جاتے ہیں، تیسری بار کرو یاد رکھتے ہیں، پھر چوتھی بار پھر بھول جاتے ہیں۔ تو یہ جو کنسسٹنسی آف ہیبٹ جو ہے، جی، یہ ہم کیسے رکھیں؟ بیکاز ایوری ٹائم اٹس اے نیو پروسیجر۔ ہاؤ ڈو وی گیٹ دیٹ کنسسٹنسی کہ یہ بچے یاد رہیں کہ یہ چیزیں انہیں کنسسٹنٹلی کرنی ہے؟ ٹھیک ہے۔ کرن کا یہ مسئلہ ہے کہ ان کے بچوں میں کافی فرق ہے، اور بیٹا تھوڑا خیالوں میں گم رہتا ہے، بیٹی ایکٹیو ہے، اور یہ کنسسٹنٹ بیہیویئر چاہ رہی ہیں۔ تو کرن، میں یہاں آپ سے یہ عرض کروں گی کہ بیسیکلی ہم ایز اے پیرنٹس، ایز این ایڈلٹس جو کہ سب کچھ سیکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، میں سائیکالوجسٹ ہوں، میں نے تو نہ جانے کتنی چیزیں سیکھ رکھی ہیں کہ یوں کریں اور یوں کرنا چاہیے، اس کے باوجود میں بھول چوک جاتی ہوں، اس کے باوجود میں کبھی کبھار بیکاز ٹو ایئر از ہیومن، تو ہم وہ ہیومن ایرر جو ہے اس کی ہم جگہ رکھیں گے اپنے، جب ہم بات کر رہے ہوں گے لوگوں سے، بچوں کو ڈسپلن کر رہے ہوں گے، تو ہم اس ہیومن ایرر کا ایک ان کو ضرور ایک لیوریج دیں گے، رائٹ؟ تو اب یہ ہے کہ بہت کنسسٹنٹ نہیں ہوگا، اگر 10 کھلونے بکھرے ہوئے ہیں اور بچے نے 3 بھی اٹھا لیے تو آپ سمجھیں آپ کی کامیابی ہے، کیونکہ ہیبٹس ٹیک اے لائف ٹائم ٹو ڈیولپ۔ بچے کے ساتھ ہم کو افیکشن شو کرنی ہے۔ افیکشن وہ ایسنس ہے پیرنٹنگ کا، وارمتھ جو ہے وہ ساری پیرنٹنگ کا ایسنس ہے، کہ آپ نے بچے کو وارمتھ شو کرنی ہے۔ آپ کے جب بچہ کوئی اچیومنٹ کرے تو آپ کے چہرے پہ ایک مسکراہٹ ہونی چاہیے، آپ کی آنکھوں میں ایک چمک ہونی چاہیے، اور آپ اپنے بچے کو بار بار دن میں کئی مرتبہ چھوٹے چھوٹے ہگز کر سکیں، اس کو گلے لگا سکیں، اس کے سر پہ ہاتھ پھیریں، اس کا ہاتھ پکڑ لیں۔ جو کانٹیکٹ کمفرٹ ہے اس کے اوپر بہت ریسرچز ہوئی ہیں، اور یہ کانٹیکٹ جو ہے یہ بچے کو ماں باپ سے قریب کرتا ہے، اور ماں باپ کو بچوں سے قریب کرتا ہے، اور جب ایک دوسرے کے دونوں قریب ہوتے ہیں تو پھر ایک دوسرے کی بات بھی سنتے ہیں۔ تو کیوں نہ ہم اپنے بچوں کی تربیت ایسے کریں کہ وہ انوویٹیو بنیں، اور اچھے کام کریں، رسپانسبل ایڈلٹس بنیں، اور اپنی کلچرل بیک گراؤنڈ کو لے کر آگے بڑھیں۔ آج کا موضوع یہاں پر اختتام پہ آتا ہے، اور اب ہم اگلے ٹیوزڈے کو آپ سے ملیں گے اسی پروگرام میں جس کا نام ہے OPD آن لائن، اور اپنی سائیکالوجسٹ کے ساتھ جن کا نام ہے نوشین شہزاد۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔